सेठों का दिल ऐसा होना चाहिए, देखो अल्लाह का काम आ जाए, अल्लाह की बात आ जाए तो बड़े लोग जो होते हैं सचमुच पैसे वाले जिनको बोलते हैं ना, ऐसा होना, ऐसा होना हजरत उस्मान गनी की तरह। नहीं तो जैसे पैसे आते रहते दिल सख्त होता था एकदम, ऐसा पैसा होना, पैसा आना तो ऐसा असर होना। कहते हैं कि जब भी किसी कब्र के पास आते, काना उस्मान फनाइदा वक़फ़ अला क़ब्र यबकी ज़ारो क़तारुन हत्ता यबुल्ल लहयतहु, यहां तक कि अपनी दाढ़ी को तर कर लेते, वो पूरी रीश मुबारक आपके आंसुओं से तर हो जाती। पूछा गया फ़क़ील लहु तुज़करुल जन्नत वन नार वला तबकी फला तबकी, जन्नत का तज़किरा किया जाता आप नहीं रोते, जहन्नम का तज़किरा किया जाता आप नहीं रोते, वो तबकी मिन हाज़ा, कब्र को देखकर आप रोने लगते। फरमाया इन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, मैंने अपने ससुर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान फरमाते सुना, इन्नल क़ब्र अव्वलु मनाज़िलिल आखिरा, कि कब्र ये आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है। यहाँ जो कामयाब हो गया फमा बादहु अयसर, यहाँ जो गड़बड़ हो गया सवाल का जवाब देने में बहुत मार खाता, फमा बादहु अशद्दु, यहाँ तो मार खाता ही, बात के मराहिल बहुत सख्त है, फमा बादहु अशद्दु मिन्हु। और हदीस का आखिरी टुकड़ा बड़ा दिल दहला देने के लिए काफी, दुनिया में बहुत सारे हॉरिबल सीन्स, बहुत सारे खौफनाक मनाजिर आपने देखे। एक्सीडेंट होता है, हमने देखा, सर निकल गया है, भेजा उधर चला गया है, हाथ उधर कट गया है, आदमी इस तरीके से देख नहीं सकते आप। दुनिया में खौफनाक से खौफनाक मनाजिर आदमी देखता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कौल दिलों को थर्रा देने के लिए काफी है। आपने फरमाया मा रअयतु मंजरन कत्त इल्ला वल क़ब्रु अफ़ज़अ मिन्हु, अज़ाब कब्र का जो मंजर है इतना खौफनाक, इतना हॉरिबल है कि दुनिया के अंदर उतना खौफनाक मंजर कहीं आदमी देखता ही नहीं है। तुमने बहुत से खौफनाक मंजर देखे होंगे, लेकिन मौत के बाद कब्र के अंदर जो मंजर है वो इंतहाई खौफनाक है। वैसा खौफनाक मंजर तुमने कभी देखा ही नहीं। और मां के बाद इल्ला के जरिए इस्तिस्ना है, ये इस बात की दलील है, दलील हसर की, कि ऐसा मंजर दुनिया में कोई देख ही नहीं सकता जितना खौफनाक मंजर आदमी कब्र के अंदर देखता है। अब यहां भी रूह को लौटाया जाता है या रूह का ताल्लुक कायम किया जाता है, कैफियत मजहूरुल कैफ, ये सफर है रूह का। अच्छा, अब ये यहां लाई गई है, ये कहां रखते इसको, ये हदीस सुन लो, शायद ना सुना हो आपने, और बहुत सारी बातें हल हो जाती। देखो सांस रोक कर सुनो, मैं हदीस पढ़ने जा रहा हूं, एक सफे की है, रोक लिए, इसलिए कि ये हदीस अगर नहीं समझ में आई तो पूरा का पूरा बयान समझ में नहीं आएगा, इसलिए कि हम रूहों के सफर पर गुफ्तगू कर रहे हैं। चलिए हदीस इस तरह वान अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इज़ा हुज़िरल मुअमिनु अततहु मलाइकतुर रहमति बिहरीरतिन बैज़ा फयक़ूलून उख़रुजी राज़ियतन मर्ज़िय्यन अन्की इला रौहिन व रैहानिन व रब्बिन गैर ग़ज़बान फतख़रुजु कअत्यबि रिहिल मिस्की हत्ता इन्नहु लयुनाविलुहु बादुहुम बादा हत्ता यातून बिही बाबस समाई फयक़ूलून मा अत्यब हाज़ा अर्रीहा अल्लती जाअतकुम मिनल अर्ज़ि फयातून बिही अरवाहल मुअमिनीन फलहुम अशद्दु फरहम बिही मिन अहदिकुम बिग़ाइबिही यक़दमु अलैहि फयस्अलूनहु माज़ा फ़अल फ़ुलान फयक़ूलून दऊहु फ़इन्नहु कान फ़ी ग़म्मिद दुनिया फ़इज़ा क़ाल अमा अताकुम क़ालू ज़ुहिब बिही इला उम्मिही अल-हाविया व इन्नल काफ़िर इज़ा इह्तुज़िरा अततहु मलाइकतुल अज़ाब बिमिस्हिन फयक़ूलून उख़रुजी साख़िततन मस्ख़ूतन अन्के इला अज़ाबिल्लाहि अज़्ज़ व जल्ल फतख़रुजु कअन्तनि रीह जीफ़तिन फयातू हत्ता यातून बिही बाबल अर्ज़ि फयक़ूलून मा अंतन हाज़िहि अर्रीहा हत्ता यातून बिही अरवाहल कुफ़्फ़ारी रवाहुन नसई फ़ी किताबि जनाइज़। अच्छे से पढ़ दिया मैंने, अल्हम्दुलिल्लाह, कोई गलती नहीं हुई। हदीस को पढ़ना बोले तो बगैर गड़बड़ी के जिम्मेदारी रहती है ना, हदीस पढ़ रहे हैं आप, नबी की बात आप बयान कर रहे हैं, गड़बड़ी नहीं कर सकते आप। हाँ, पूरी मेहनत होने चाहिए, लफ्फाजी नहीं, नबी की बात बता करके हट जाओ, आपको लफ्फाजी की इजाजत नहीं है। हजरत अबू हुरैरा, अब हदीस का मतलब समझो है, बहुत गौर से सुनो है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब मोमिन की मौत का वक्त आ जाता है, एहतिजार कहते हैं मौत का वक्त करीब आ जाना। इज़ा हुज़िरल मुअमिन, जब मोमिन की मौत का वक्त करीब आता है तो अततहु मलाइकतुर रहमा, तो रहमत के फरिश्ते आते हैं, क्या लेकर, बेहरीरतिन बैज़ा, एक सफेद खूबसूरत रेशम का कपड़ा होता है, और रूह को ले जाना है ना, पैदा है ना, कोई चीज ले जा रहे हो, ऐसा
किसी चीज को उठा कर ले जाना, बोले तो कोई शक्ल है उसकी, कोई चीज है वो। बेहरीरतिन बैदा, अब ये सफेद रेशम है, खूबसूरत रेशम है। लाए बोलते फयकूलून, बोलते उखरुजी राज़ियतम मर्ज़ियन अनके, तू अल्लाह से राजी, अल्लाह तुझसे राजी, वो है ना। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना तुरजिई इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। कहते निकल निकल, तू राजी अल्लाह से, अल्लाह तुझसे राजी। इला रौहिम व रैहान, बागों की तरफ निकल, खुशबुओं की तरफ निकल। क्या खुशबू तुझे मिलने वाली, दुनिया में तुझे वैसी खुशबू नहीं मिली होगी। रैहान, ऐसे तो खूबसूरत बागात और ऐसी चीजें मिलेंगी कभी देखा नहीं होगा। चल निकल, इला रौहिम व रैहान, और सबसे बड़ी बात व रब्बिन गैर गज़बान, और चल अल्लाह के पास राजी नहीं। देखो कोई नौकर कहीं पर भेजा जाए और कोई गलती करके आए तो मालिक के सामने आते हुए घबराता है कि मालिक कहीं डांटे ना, फटकारे ना। खुशखबरी यही दे देते हैं, अल्लाह तुझसे राजी है, चल। इला रौहिम व रैहान व रब्बिन गैर गज़बान, अल्लाह तुझसे नाराज नहीं है, चल। अब जल्दी से निकलती है। फतखरुजु कातिया बिरीहिल मिस्क, और इतनी तेजी से निकलती है, इसका मतलब है इस जसद उनसुरी के अंदर रहते रहते तंग आ गई वो। बुलावा आया कि भागी फौरन निकल के, कैसे जैसे मशकेजे के अंदर पानी हो। देखो जामा मस्जिद आप गए होंगे तो अब भी शायद वो पिलाते रहते हैं, ऐसे लिए रहते कांधे के ऊपर और मुंह ऐसे बंद किए रहते, और ऐसे कटोरा हाथ में रहता है और उसके बाद ऐसे पानी डाल देते थोड़ा। अब पूरे मशकेजे का मुंह खुल जाए और हाथ छोड़ दे आदमी तो पूरे मशकेजे का पानी बड़ी तेजी के साथ निकलता है, काफी सुरात के साथ। तो ऐसे निकलती है जैसे मशकेजे का मुंह खोल दिया जाए और पूरी स्पीड के साथ पानी बाहर निकले। ऐसे ही जसद उनसुरी से इंसान की रूह निकलती है फरिश्तों के बुलाने की वजह से। निकल, चल। इला रौहिम व रैहान व रब्बिन गैर गज़बान फतखरुजु कातिया बिरीहिल मिस्क, और खुशबू कैसी आती है मालूम है, जैसे मुश्क से ज्यादा खुशबू। कातिया बिरीहिल मिस्क, मुश्क मिलता किधर है सही से। फतखरुजु कातिया बिरीहिल मिस्क। अच्छा, अब एक फरिश्ता कहता है मैं लेता हूं, हत्ता ला युनाविलु। क्या बात है यार, रहमत के फरिश्ते अगर झगड़ पड़े उस रूह को लेने में, क्या रूह है वो। हत्ता इन्नहु ला युनाविलुहु बाज़ुहुम बाज़ा, एक रहमत का फरिश्ता कह रहा है मैं ले लेता हूं, दूसरा कह रहा है छोड़ो मैं ले लेता हूं, तीसरा कहता है छोड़ो मैं ले लेता हूं, सब झगड़ रहे। हत्ता इन्नहु ला युनाविलुहु बाज़ुहुम बाज़ा। अच्छा चलो भाई कोई भी एक ले लो, लेकर चले, ले लिए उसको। बेहरीरतिन बैदा, सफेद रेशम। हत्ता यातून बिही बाब अस्समाए, आसमान पर आ रहे हैं। इल्लीन कहां है कोई बोलो, किधर है, नीचे है कि ऊपर है? आसमान में कहीं है जी। हत्ता यातून बिही बाब अस्समाए, दरवाजे खुल गए। अब बाब अस्समा पर आ गए। अब फरिश्ते कहते हैं जो आसमानों में रह रहे हैं, अरे फयक़ूलून मा अतियब हाज़ा रिह, कितनी खुशबूदार ये रूह है, ये हवा है, अल्लती जातकुम मिनल अर्द, जो जमीन से आई है। फरिश्ते अगर मुतासिर हो जाए किसी खुशबू से, इसका मतलब है कि रूह कैसी रही होगी। अल्लती जातकुम मिनल अर्द, ये खुशबू फरिश्ते वहां पसंद करते हैं। कितनी अच्छी खुशबू बोलते हैं। अच्छा, अब ये लाते हैं अरवाह मोमिनीन के पास, ये इल्लीन में आ गए। गौर से सुनो, यहां इल्लीन में लाए। अब इल्लीन में आ गए ये। फयातून बिही अरवाहल मुमिनीन, मोमिनों की रूहें जहां है सब, इसका मतलब ये रूहें किसी एक जगह पर है, और वही इल्लीन है। इन्नल अबरार लफी इल्लीन, है ना, अबरार की जगह ये इल्लीन में आ गए। अब जैसे ये रूह वहां पहुंची अरवाह मोमिनीन के पास, अब तो झपट पड़ते हैं इस रूह के पास, इस रूह की तरफ जो अभी आई है। कहते अरे मादा फाला फुलान, मादा फाला फुलान, फला का क्या हुआ, फला का क्या हुआ, हम तो उससे पहले आ गए थे, किधर है वो, ये पूछ रहे हो। मादा फाला फुलान, मादा फाला। अब फरिश्ते बोले फयक़ूलून, अरे दाऊ काय को पका रहे हो यार, छोड़ दो इसको। पहले कहा ना गम दुनिया, अभी दुनिया के गम से तो आया, अभी फिर तुम पका रहे हो, छोड़ दो इसको, दाऊ छोड़ दो इसको। फयक़ूलून दाऊ फ़इन्नहु कान फ़ी गम दुनिया, दुनिया के गम से तो आया, थोड़ी देर आराम में, टेक इट इजी, आराम से छोड़ दो अभी। अब ये पूछता है अच्छा तुम फला के बारे में पूछ रहे हो ना कि वो नहीं आया, अमा ताकुम, वो इधर नहीं आया क्या?
وہ تو مجھ سے پہلے آ گیا, ادھر نہیں آیا. بولے ذُهِبَ بِهِ إِلَىٰ أُمِّهِ الْهَاوِيَةِ, لگتا ہے ادھر نہیں آیا تو جہنم میں گیا, جہنم میں گیا ہو. ذُهِبَ بِهِ إِلَىٰ أُمِّهِ, اس کا مطلب یہ ہوا کہ روح جب جاتی ہے تو وہاں ارواح مومنین کے ساتھ جمع کیا جاتا ہے, اس کو روحیں بات کرتی ہیں, ایک دوسرے کا حال چال پوچھتی ہیں, وہ کہاں ہے, کیسے کیا ہے. اچھا ایک نکتہ یہ بھی ملا کہ روحیں پوچھتی ہیں, پتہ نہیں چلتا ہے ان کو کہ دنیا میں فلاں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جمعرات کے دن یا فلاں کے دن روحیں واپس آ جاتی ہے. اس حدیث کا جواب دو, حدیث کا جواب دیا جائے. آتی ہے روح, آتی ہے تو پتا ہونا چاہیے. پوچھنے کا مطلب کیا ہے. فَإِذَا قَالَ أَمَا آتَاكُمْ, وہ آیا نہیں, ارے مجھ سے پہلے نکل چکا ہے, وہ ادھر نہیں آیا. بولے نہیں, بولے ذُهِبَ بِهِ إِلَىٰ أُمِّهِ الْهَاوِيَةِ, وہ سجین میں چلا گیا. یہ تو معاملہ ہوا علیین کا کہ روحیں ملتی ہیں وہاں, ایک دوسرے سے حال چال پوچھتی ہیں. سر وہاں بھی دیکھو حال چال پوچھ رہی ہیں جب بدن سے الگ ہیں, اور یہاں پر نکلنے کے بعد عالم برزخ میں بھی وہاں پہنچ رہی ہیں تو ایک دوسرے سے حال چال پوچھ رہی ہیں. یہ روح کا سفر ہے, جرنی آف سولس. آپ دیکھیے, اور اس کے بعد اب وَإِنَّ الْكَافِرَ إِذَا احْتُضِرَ, جب کافر کی موت کا وقت قریب آتا ہے تو فرشتے آتے ہیں. أَتَتْهُ مَلَائِكَةُ الْعَذَابِ بِمِسٍ, ایک انتہائی بدبودہ ٹاٹ, مس ہے کا مطلب ہوتا ہے ٹاٹ, ٹاٹ مس ہے جسے پیر پر پوچھتے ہیں اسے. مس کا مطلب ہوتا ہے وہ جو آج بکتا ہے نا, وہ لوگوں نے دکانیں کھول رکھی ہیں, وہ پرانے سامان لاتے ہیں, وہ کٹ کر کے وہ کوئی پاپوش بنا لیتے کچھ, تو بھی اس کو عربی میں مس کہتے ہیں, جسے پیر پوچھا جاتا ہے. انتہائی گندا ہوتا ہے, پیر پوچھتے رہو, کچھ بھی پوچھ لیتا ہے آدمی, وہ لے کر کے آتے ہیں. یہ عذاب کے فرشتے نکل بولے تو فَيَقُولُونَ خُرُوجِي سَاخِطَةً مَسْخُوطًا, کہ اللہ تجھ سے ناراض اور تو اللہ سے ناراض. اللہ تجھ سے ناراض, تو اللہ سے ناراض, نکل الى عذاب اللہ عز وجل, اللہ کے عذاب کی طرف نکل. نکال لیتے اس کو, پکڑ بھاگتی ہے وہ جسد انصر کے اندر. کہا بھاگ کر کہاں جائے گی, ہاتھ پھیلاتے تھے, باسطوا ایدیہم, اپنا دیکھ نکال لیتے اس کو. اب حتی یاتون بہ باب الارض, وہ زمین کے دروازے پر آتے ہیں. اللہ اکبر, آسمان کے دروازے اس کے لیے کھولے نہیں جاتے, زمین کے دروازے. اس کا مطلب سجین نیچے, علیین اوپر ہے, سجین نیچے. وہاں جب علیین کی بات آئی تو حتی یاتون بہ باب السماء, اور جب سجین کی بات آئی تو حتی یاتون بہ باب الارض, کا مطلب سجین نیچے. اب لائے کتنی گندی بدبو آ رہی, بولتے ما انت رہا, اور کیسی فتخرج کانتن ریح جیفۃ, ریح جیفہ, جیفہ کا مطلب کوئی گدھا ودا کوئی جانور سڑ کر کے ایک دم بدبو پھینکنے لگے تو اس کو جیفہ بولتے ہیں. ایسی بدبو آ رہی ہے اس روح کے اندر سے. فتخرج کانتن ریح جیفۃ, اور جب اس کو باب عرض کے اوپر لاتے ہیں زمین کے دروازے پہ, اب اس کو سجین میں لے جانا ہے, تو وہاں کے فرشتے جو کہتے ہیں ارے ما انتن هذه الريح, کتنی بدبودار یہ ہوا ہے اور یہ روح ہے, بھئی کہاں سے آ رہی ہے, دنیا سے آ رہی ہے, کتنی بدبودار آ رہی ہے. حتی یاتون بہ ارواح الکفار, کفار کی روحوں کے ساتھ اس کو ملا دیا جاتا ہے. اس کا مطلب کفار کی روحیں سجین میں ہے اور مومنین کی روحیں علیین کے اندر ہے. یہ بھی ایک دوسرے کا حال چال معلوم کر لیتے, وہ بھی. اور برزخ میں روحوں کا ان کے ساتھ جو رابطہ رہتا ہے, اور قبر سے پہلے جنازہ اٹھائے جانے تک جو روح کا رابطہ رہتا ہے, وہ مجہول الکیف ہے, اس کی ہم کوئی تعویل نہیں کر سکتے. پہلے میں نے بنیاد بتا دی ہے کہ یہاں عقل نقل کے تابع ہے, الٹا نہیں کر سکتے آپ, نقل عقل کے تابع نہیں ہو سکتی, اس لیے کہ سائنس کے پاس کسی چیز کا جواب ہی نہیں ہے. اس لیے کہ قرآن سپر نیچر کی بات کرتا ہے, ماورائے محسوسات کی بات کرتا ہے. عقل کا دائرہ محسوسات ہے, سائنس کا دائرہ محسوسات ہے, ایکسپریمنٹ, ہائپوتھیسس, یہ الا بلا, ان تمام چیزوں سے قرآن و حدیث کو گزرنا نہیں ہوتا. لہذا ہمیشہ عقل کو نقل کے تابع ہونا چاہیے, نقل کو عقل کے تابع نہیں کرنا چاہیے. ساری خرابیاں یہاں تھی. اب آخری فیصلہ, یہ روحوں کا ایک معمولی تعلق ہے, آنا جانا لگا ہوا ہے, سزا دینے کے لیے کیا کیفیت معلوم نہیں. اب ہمیشہ اس بدن کے اندر رہنا ہے. اب وہ سور پھونکا جاتا ہے. اب سور جب پھونکا جائے گا تو سارے کے سارے لوگ زندہ ہو جائیں گے اور میدان حشر میں پہنچیں گے. اس کے بعد کسی کو موت نہیں آئے گی, موت کو بھی موت دے دی جائے گی, کوئی مرے گا نہیں.
اور سب سے پہلے اپنی قبر سے کون اٹھے گا؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دلیل یہ حدیث پاک. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا سید ولد آدم یوم القیامہ واول من ينشق عنه القبر واول شافع واول مشفع. رواہ مسلم فی کتاب الفضائل. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الفضائل کے اندر راوی حضرت ابو ہریرہ ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں قیامت کے دن تمام اولاد آدم کا سردار، تمام نبیوں کا سردار، تمام ولیوں کا سردار، تمام صالحین کا، تمام شہداء کا، تمام انسانوں کا، تمام اولاد آدم کا سردار میں ہوں گا. اور سب سے پہلے میری قبر پھٹے گی اور یہ پھٹنا قیامت کے دن ہوگا. لوگ یہ کہتے ہیں کہ فلاں صاحب نعت لکھ کر کے گئے تھے تو قبر شریف سے ہاتھ نکلا ملانے کے لیے. ایک صاحب بھوکے تھے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول میں آپ کا مہمان ہوں، مجھے کچھ کھانا چاہیے، تو قبر سے روٹی نکلی. یہ ساری واہیات باتیں ہیں. وَأَوَّلُ مَن يَنشَقُ عَنْهُ الْقَبْرُ. قیامت کے دن نبی کی قبر پھٹے گی اور پھٹنے کے بعد ہی ہاتھ نکل سکتا ہے. گویا کہ آپ نے پھٹن پہلے ہی معلوم کر لی، قیامت سے پہلے ہی. تو اس حدیث کا جواب کیا ہوگا؟ وَأَوَّلُ مَن يَنشَقُ عَنْهُ الْقَبْرُ وَأَوَّلُ شَافِعٍ وَأَوَّلُ مُشَفَّعٍ. سب سے پہلے اللہ میری سفارش کے لیے اذن دے گا، میں اجازت پاؤں گا، میں سب سے پہلے سفارش کروں گا، سب سے پہلے میری سفارش قبول کی جائے گی. پتہ یہ چلا کہ اپنی قبر سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک پورے طور پر جسم کے اندر ڈال دی جائے گی. اس طریقے سے آپ کو اپنی قبر سے اٹھایا جائے گا اور پھر میدان حشر میں سب سے پہلے آپ پہنچیں گے. اور اس طریقے سے یہ روحوں کا سفر یہاں آ کر کے تمام ہو جاتا ہے. میں تھک گیا ہوں بولتے بولتے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.